बुखारी साहब, इस वक्त ज़ाहिर है कश्मीर की सियासत को लेके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना एक बड़ा अहम मौक़िफ़, जो कि हुकूमत वक्त से ज़रा मुख्तलिफ मौक़िफ़ है, उसका इजहार करें बिलावल साहब मुसलसल। तो आप क्या समझते हैं कि पब्लिकली एक पॉलिटिकल स्टांस लेना और मरकज़ में इत्तेहादी होना हुकूमत का ज़्यादा बेहतर ना हो कि हुकूमत को आप लोग इस बात पे राज़ी करें, जो हल वहाँ पे वो तजवीज़ कर रहे हैं वो हल वो इस्लामाबाद के सामने इस्लामाबाद में रखें? मेरी जमात की सियासत हुकूमत के ताबे नहीं है। मेरी क़यादत चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी, आसफ अली ज़रदारी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल कमेटी, पीपल्स पार्टी की सियासत के बारे में वो ख़ुद तयन करते हैं। हम बिल्कुल उनके साथ ट्रेजरी बेंचेस पे ज़रूर बैठे हैं, लेकिन हमारा कोई इलेक्शन अलायंस नहीं, कोई मैनिफेस्टो जॉइंट नहीं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवामी सियासत करती है और आवाम के इश्यूज़ के साथ खड़ी होती है। और जो कश्मीर में जो इश्यूज़ हैं वो अवामी इश्यूज़ हैं और उनको रिजॉल्व करना भी पॉलिटिकल लीडरशिप का काम है, ये ब्यूरोक्रेसी का काम नहीं है। ब्यूरोक्रेसी तो पॉलिटिकल पार्टीज़ जो पावर में होती हैं उनके एजेंडे को एग्जीक्यूट करती हैं। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना एक मौक़िफ़ रखती है। आप समझते हैं कि जो ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन के क़याम का मुतालबा है बिलावल साहब का, ये वाकई कोई हल की तरफ ले जाएगा सूरत हाल को? आप बाकी ममालिक की हिस्ट्री देख लें, जब इश्यूज़ क्रॉप अप होते हैं तो रिजॉल्व कैसे होते हैं। और ये जो कंसेप्ट डेवलप हुआ, ये कहाँ पे डेवलप हुआ? आपने पढ़ा होगा, साउथ अफ्रीका से डेवलप हुआ। और जो इतना जबर रहा उन पे, जो मुकामी साउथ अफ्रीकन थे और कॉलोनियल रूल था और अंग्रेज़ का जो जबर था, लेकिन उनकी जो लीडरशिप थी जिसने 27 साल जेल काटी, तो जब वो रिहा हुए और इक़्तिदार अल्टीमेटली मुंतकिल हुआ मुकामी लोगों को, तो उन्होंने कहा कि ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन के ज़रिए इन मसाइल को हल करते हैं। उसमें बुनियादी बात ये थी कि कोई प्यूनिटिव एक्शन, पेनल्टी की बात न की जाए, उससे माहौल ख़राब हो जाएगा, मुल्क तरक्की नहीं कर सकेगा। और अभी भी मैं समझता हूँ कि जो इंसिडेंट्स हुए हैं आज़ाद कश्मीर में, बोथ साइड से इंसानी जानों का ज़िया हुआ, एग्रेशन हुआ, लेकिन चेयरमैन ने कहा जॉइंट एक्शन कमेटी के लोगों को भी कि बंदूक और गोली से इश्यूज़ रिजॉल्व नहीं होते। और ये बात हुकूमत के लिए को भी कन्वे की, ये मैसेज दोनों के लिए था। तो इसका असल जो तरीका हल करने का है वो गुफ्त शनीद है। अच्छा, अभी क्योंकि अभी हमें खबरें मिल रही हैं कि कलअदम एक्शन कमेटी के दरमियान और हुकूमत के दरमियान जो मुज़ाकरात वो कामयाब हो गए हैं और यकीन दहानी कराई गई है उनके मसाइल के हल की। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो ज़ाहिर है जब पहले मुज़ाकरात हुए थे, जो पहले तय हुए थे मामलात और जिन नुकात पे इत्तफाक हुआ था, उस प्रोसेस का हिस्सा थी। अभी भी आप लोग इस मुज़ाकराती जो अमल है उसका हिस्सा हैं ऑफिशियली? मेरे इल्म में नहीं है, ये आपके पास खबर है, मेरे पास अपनी पार्टी लेवल से कोई खबर नहीं है, इसलिए मैं इसको तस्दीक भी नहीं कर सकता। अच्छा, जो दूसरा कर सकता हूँ। दूसरा जो खदशा है वो ज़ाहिर है बार बार कुछ एलिमेंट्स ऐसे हैं सोशल मीडिया पे भी और मेन स्ट्रीम में भी जो ये बात करते हैं कि ये इंतखाबात जो हैं हो सकता है कि ना हों या कैंसिल हो जाएं या डिले हो जाएं। आपको कुछ ऐसा तासुर मिला? आप क्या समझते हैं कि इस तरह की सूरत हाल पैदा होने के ना होने के लिए क्या करना चाहिए हुकूमत को और एक्शन कमेटी को, क्या कहेंगे आप? देखिए, मेरे लीडरशिप ने तो बहुत पहले कहा था, अभी इलेक्शन में सिर्फ 10 दिन रह गए हैं, लेकिन वहाँ पे इलेक्शन वाला माहौल बाज़ डिस्ट्रिक्ट्स में नहीं है, वहाँ पे बड़ी अनरेस्ट है। और अगर उम्मीदवार अपने हलके में ना जा सकें तो फिर क्या इलेक्शन होगा? तो इसलिए चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने तो बहुत पहले कहा था कि इनको डिले किया जाए और इन इश्यूज़ को रिजॉल्व करके एक सियासी माहौल पैदा किया जाए ताकि लोग अपनी राय का इजहार कर सकें वोट की पर्ची के ज़रिए जी। तो मैं समझता हूँ कि मोस्ट प्रोबेबल है इलेक्शन डिले हो जाएंगे। अच्छा, आपको भी लगता है कि मेरा अच्छा, मेरी ऑब्जर्वेशन है, बाकी मेरी ऑब्जर्वेशन है ये। अच्छा, जो मौलाना हफीज़ रहमान साहब के साथ ज़ाहिर है आपने वहाँ पे इंतखाबी इत्तेहाद किया है, मौलाना साहब के एक बयान को जो शोदा के हवाले से लेके तमामी पार्टीज़ और तमामी तबकात उन पर बहुत ज़्यादा तनकीद कर रहे हैं, आपको क्या लगता है
کہ مولانا صاحب کو یا تو اپنے بیان کی وضاحت کرنی چاہیے یا یہ بیان واپس لینا چاہیے، کیونکہ ظاہر ہے چاہے وہ مذہبی طبقات ہیں، سیاسی جماعتیں ہیں، عوام الناس ہیں، سبھی ان پہ اس بات پہ بہت زیادہ تنقید کر رہے ہیں، اور پیپلز پارٹی نے ان کے ساتھ ایک انتخابی اتحاد کیا ہے۔ ایسے لمحے میں اس طرح کا سینٹیمنٹ ڈیولپ ہونا ظاہر ہے اس کا اثر پیپلز پارٹی پہ بھی آ سکتا ہے۔ میرا خیال ہے آپ نے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی پریس کانفرنس سنی تھی جو مظفر آباد میں بیٹھ کے کی؟ جی جب میری قیادت نے ایک موقف دے دیا تو میرا موقف بھی وہی ہے جو میری قیادت کا ہے، اس کو رپیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ صحیح۔ بخاری صاحب آخر میں مجھے یہ بتائیے گا کہ ظاہر ہے آپ کو لگتا ہے کہ شاید الیکشنز ڈیلے ہو جائیں گے، لیکن یہ جو پورا کا پورا معاملہ بنا ہے سیاست میں، ہم نے گلگت بلتستان کے الیکشنز میں بھی دیکھا کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی ایک دوسرے پہ بہت سارے الزامات، یعنی کہ ایک مخالفت ہوتی ہے سیاسی نظریے کی بنیاد پہ، وہ ایک الگ بات ہے، ایک دوسرے کو کارکردگی کی بنیاد پہ لیٹ ڈاؤن کرنا، اور پھر وفاق میں بے شک آپ کہیں کہ ہم صرف ٹریری بینچز پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ہم ان کے فیصلوں میں شامل نہیں ہیں، لیکن آپ اتحادی ہیں، ٹیکنیکلی ان کے اتحادی ہیں۔ آزاد کشمیر کے حوالے سے بھی کل میں نے دیکھا کہ مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ ایسی جماعتوں کو ووٹ نہ دیں جو کوئی کام ہی نہیں کرتی، جن کو کام کرنا آتا نہیں ہے، ظاہر ان کا اشارہ یقیناً پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے ہوگا۔ تو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں اس سیاسی کلچر کو؟ دونوں بڑی جماعتیں ہیں، دونوں پرانی جماعتیں ہیں، تو کیسے اس کو لوگ اس کو کیسے ہضم کریں اس ڈائیکاٹمی کو؟ میرا خیال ہے آپ نے باقی ملکوں کی پولیٹیکل ہسٹری کو ایگزامن کیا ہوگا، اور مختلف ممالک میں یہ پروسیس چلتا رہتا ہے۔ ایک ٹائم پہ جو اتحادی ہوتے ہیں، دوسرے ٹائم پہ وہ مخالف ہوتے ہیں۔ تو میں نے آغاز میں کہا کہ ہماری اپنی پالیٹکس ہے، ہماری پالیٹکس کسی کی تابع نہیں ہے، ہم پبلک ایشوز پہ پالیٹکس کرتے ہیں، اور جہاں پہ پبلک ایشوز ہوں گے اور پبلک ایگریڈ فیل کرے گی تو ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، ہم ان ایشوز کو ریز کریں گے، بھلا کوئی جماعت بھی اقتدار میں ہو۔ تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اگر پرفارمنس کی بات ہے تو آبویسلی کامن آدمی سے پوچھ لیں کہ آج کامن آدمی مطمئن ہے پرفارمنس سے۔ اگر یہ دیکھیں، ابھی آپ اگلا شاید سوال کریں کیبنٹ چینج ہو رہی ہے، شفل ہو رہی ہے، تو یہ تو ڈسکریشن پرائم منسٹر کی ہے، اس کا مطلب ہے ہی از ناٹ سیٹسفائیڈ۔ اگر وہ مطمئن نہیں ہے تو وہ چینج کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے سیاست اپنی اپنی جماعت کی ہے۔ ہم نے اس ملک میں جمہوری نظام کے لیے ٹریجری بینچز میں بیٹھے ہیں اور ان کو اقتدار دیا ہے، ادروائز کوئی اور سیٹ اپ ہوتا۔ اگر 2024 والا صورتحال آپ سامنے رکھ لیں، آپ کے پاس کیا سولوشن ہے؟ میڈیا کے لوگوں سے میرا سوال ہے، گیو اس اے سولوشن کہ 2024 کے حالات تھے، اس وقت کیا کرنا چاہیے تھا سیاسی جماعتوں کو؟ نہیں، وہ تو چلے انڈرسٹوڈ بات ہے کہ آپ لوگ سسٹم کو جو ہے وہ اسٹرینتھ دینے کے لیے اس میں شامل ہوئے ہیں، لیکن اب اگر میں پوچھوں، جی میں اگر آپ سے پوچھوں کہ ظاہر ہے اب کشمیر میں جیسے آپ کو گلگت بلتستان کے لوگوں سے جو رسپانس ملا، کشمیر میں ہم نے دیکھا کہ آئی پی پی جو ہے وہ اچانک متحرک ہوئی اور پھر بہت بڑے بڑے نام جو ہیں وہ اس میں شامل ہو گئے۔ تو یہ جو اس طرح کی پارٹیز کا اثر و رسوخ ہے اس پورے پروسیس کے بالکل عروج کے وقت میں، اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ میرا خیال ہے یہ سوال آپ کا بڑا اسپیکولیٹو ہے۔ آئی پی پی گلگت میں بھی گئی تھی بڑی بیلیٹڈ سٹیج پہ، اور بڑے نام شامل ہوئے تھے، فارمر چیف منسٹر شامل ہوا، منسٹر شامل ہوئے، رزلٹ آپ کے سامنے ہے۔ یہ تو عوام جس جماعت کو منتخب کرے گی، اوبویسلی ہر پولیٹیکل پارٹی کا رائٹ بنتا ہے کہ وہ اپروچ کرے ووٹرز کو، پبلک کو اپروچ کرے، پبلک کو اپنے مینیفیسٹو پہ اٹریکٹ کرے اور اپنی ہوپس ان کو دے۔ تو یہ ہر پولیٹیکل پارٹی کا رائٹ بنتا ہے، چاہے وہ این ہو، چاہے آئی پی پی ہو، چاہے کوئی اور جماعت ہو۔ پیپلز پارٹی تو اپنا موقف رکھتی ہے، اور کشمیر پہ موقف بہت پرانا ہے، قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے زمانے سے ہمارا موقف ہے، گلگت بلتستان کے حوالے سے بھی، اور انشاءاللہ ہم سمجھتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ سب جماعتوں کو ملنی چاہیے، اور ہم سمجھتے ہیں لیول پلینگ فیلڈ میں پاکستان پیپلز پارٹی اس پوزیشن میں آئے گی کہ وہ گورنمنٹ بنا سکے آزاد کشمیر میں۔